आप देख रहे हैं तज्जियों, तबसरों और अहम तरीन खबरों पर मुश्तमिल पाकिस्तान का सबसे मुस्तनद और मोतबर न्यूज शो दुनिया मेहर बुखारी के साथ। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से वेनेजुएला पर हमले, उसके सदर निकोलस मदुरो की गिरफ्तारी और आर्जी तौर पर मुल्क चलाने के ऐलान ने न सिर्फ पूरी दुनिया को हैरान कर दिया है बल्कि एक नई बहस को जन्म दे दिया है कि क्या सदर ट्रंप एक नए वर्ल्ड ऑर्डर की तश्कील दे रहे हैं जिसमें कानून उसका चलेगा कि जिसके हाथ में ताकत होगी और आलमी कवानीन का कोई एहतराम नहीं होगा। 2 दिन कबल अमरीकी सदर ट्रंप ने उस वक्त बैनुल-अक़वामी निज़ाम में ज़लज़ले जैसी लहरें दौड़ा दी कि जब उनके हुक्म पर एक गैर मामूली खुफिया ऑपरेशन के नतीजे में वेनेजुएला के सदर निकोलस मदुरो को न सिर्फ गिरफ्तार किया गया बल्कि अमरीकी तहवील में लेते हुए अमरीका मुंतकिल कर दिया गया। जबकि आज दोपहर को कल तक 3 करोड़ की आबादी पर हुक्मरानी करने वाले सदर मदुरो को बजरिया हेलीकॉप्टर अदालत ले जाया गया कि जहां उनके खिलाफ अदालती कार्रवाई की जाएगी। ये गिरफ्तारी उस तवील तसादुम का नतीजा थी कि जो वाशिंगटन और वेनेजुएला की सोशलिस्ट हुकूमत के दरमियान गुज़िश्ता काफी अरसे से जारी थी। मगर इस तसादुम में सदर मदुरो की गिरफ्तारी ने आलमी खुद मुख्तारी, बैनुल-अक़वामी कानून और अमरीकी खारजा पॉलिसी पर गहरे सवालात खड़े कर दिए हैं। अमरीकी फोर्सेस के हमले के बाद वेनेजुएला में बड़े बड़े एहतजाज शुरू हो चुके हैं और अवाम सड़कों पर निकलकर अपने सदर की वापसी का मुतालबा कर रही है। 3 जनवरी की रात 150 से जायद अमरीकी जंगी जहाजों, हेलीकॉप्टरों और 3 दर्जन से जायद अमरीकी फौजियों ने वेनेजुएला के दारुल हुकूमत कराकस पर हमला किया और इस पूरी फौजी कार्रवाई को एब्सोल्यूट रिजॉल्व का नाम दिया गया। अमरीकी मीडिया के मुताबिक 3 अमरीकी एजेंसियों के सीनियर अहलकारों ने ऑपरेशन एब्सोल्यूट रिजॉल्व से मुतल्लिक बताया है कि इस ऑपरेशन की मंसूबाबंदी महीनों तक जारी रही। ऑपरेशन से मुतल्लिक तफसीलात बताते हुए यूएस जॉइंट चेयरमैन ऑफ स्टाफ चेयरमैन जनरल डैन केन का यह कहना है कि ऑपरेशन में सदर मदुरो के रवैये से मुतल्लिक महीनों तक जमा की गई इंटेलिजेंस इस्तेमाल की गई कि जिसमें यह जानना भी शामिल था कि वो कहां रहते हैं, क्या खाते हैं, यहाँ तक कि उनके पालतू जानवरों और कपड़ों की तफसीलात तक हासिल कर ली गई थी। जनरल केन ने यह भी वाज़ेह किया है कि इस ऑपरेशन में किसी अमरीकी जान या तैयारे का नुकसान नहीं हुआ। सदर मदुरो और अमरीकी सदर ट्रंप गुज़िश्ता कुछ अरसे से एक दूसरे के खिलाफ जारहाना बयानात भी देते आए हैं। वाज़ेह रहे, सदर ट्रंप के अलावा अमरीका के मगरबी इत्तेहादी ममालिक भी सदर मदुरो के खिलाफ कुछ अरसे से बयानिया बना रहे थे कि वो 2024 के इलेक्शन में धांधली करके वेनेजुएला में इक़्तिदार पर काबिज हुए। साथ ही सदर ट्रंप वेनेजुएला पर मंशियात फैलाने का भी इल्जाम आयद करते आए हैं। अमरीकी और मगरबी मीडिया के मुताबिक अमरीका गुज़िश्ता साल अगस्त से वेनेजुएला के खिलाफ कार्रवाई की तैयारी कर रहा था और इसके लिए अमरीका ने कम अज कम अपने 2 एयरक्राफ्ट कैरियर और दीगर जंगी कश्तियां वेनेजुएला के साहिलों के करीब तैनात किए। इन जंगी बहरी जहाज़ों को अमरीकी एयरफोर्स का कवर भी हासिल रहा। आलमी माहिरीन के मुताबिक धांधली और मंशियात से बढ़कर एक और फैक्टर भी है कि जिसकी वजह से सदर मदुरो को ओहदे से हटाया गया है। अल जजीरा की एक रिपोर्ट के मुताबिक ये मुल्क स्याह सोने यानी कि तेल के एक अजीम समंदर पर बैठा है मगर इसके बावजूद अमीर तरीन ममालिक में शामिल नहीं। अदादो शुमार के मुताबिक 2023 तक वेनेजुएला के तस्दीक शुदा तेल के ज़खायर तकरीबन 303 अरब बैरल थे। ये मिकदार सऊदी अरब, ईरान और कनाडा जैसे बड़े ममालिक से भी कहीं ज्यादा है। अमरीका के मुकाबले में देखा जाए तो इसके पास वेनेजुएला से तकरीबन 5 गुना कम तेल है। फ्रांस 24 के मुताबिक एक वक्त में रोजाना 35 लाख बैरल तेल पैदा करने वाला मुल्क अब बमुश्किल 11 लाख बैरल यौमिया तक महदूद कर दिया गया है। अल जजीरा के मुताबिक इतनी मिकदार में तेल के ज़खायर की बदौलत वेनेजुएला को दुनिया के अमीर तरीन ममालिक में शामिल होना चाहिए था मगर हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है। ये मुल्क आज अपनी बुनियादी ज़रूरियात भी पूरी करने के लिए जदोजहद कर रहा है। महंगाई की वजह से आम शहरी की कुव्वत खरीद बहुत कम है। मकामी करेंसी बोलीवार की कदर शदीद गिरावट का शिकार है। शदीद आलमी पाबंदियों के साथ अरबों डॉलर के कर्जों ने भी वेनेजुएला को जकड़ रखा है। जबकि रॉयटर्स के मुताबिक तज्जियाकारों का अंदाजा है कि वेनेजुएला के तकरीबन 60 अरब डॉलर मालियत के डिफॉल्ट शुदा बॉन्ड्स ताहाल वाजिबुल-अदा हैं। जबकि वेनेजुएला का मजमूई बैरूनी कर्जा तकरीबन 150 से 170 अरब डॉलर के दरमियान बनता है। इतना तेल होने के बावजूद वेनेजुएला की मुआशी मुश्किलात से मुतल्लिक माहिरीन का यह मानना है कि वेनेजुएला का ज्यादातर तेल क्रूड ऑयल यानी कि इंतहाई गाढ़ा तेल है। इस तेल को निकालना और साफ करना आम तेल के मुकाबले में कहीं ज्यादा मुश्किल और महंगा है। महंगी और जदीद टेक्नोलॉजी के साथ साथ भारी सरमायाकारों की अदम मौजूदगी की वजह से
वेनेजुएला के तेल की मांग दुनिया में बहुत कम रही है। अल जजीरा के मुताबिक तेल के मेयार के अलावा हुकूमती बदइंतजामी और सरकारी मलकियती ऑयल कंपनी ने वेनेजुएला को दुनिया में पीछे रखने में अपना हिस्सा डाला है। सदर मदुरो को हटाए जाने के बाद क्या अमेरिका वेनेजुएला पर आए तेल की फरोख्त की पाबंदियां हटाएगा या नहीं, इस मुतालिक सदर ट्रंप तो बिल्कुल वाज़ेह मौक़िफ़ रखते हैं। वो मुतअद्दिद बार ऑन द रिकॉर्ड कह चुके हैं कि अब अमेरिका वेनेजुएला का इंचार्ज है और अगर नई रहनुमा ने अमरीकी मुतालबात को तस्लीम ना किया तो मजीद फौजी कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा। सदर ट्रंप ने वेनेजुएला की नई क़यादत को धमकी देने के अलावा क्यूबा, मेक्सिको, कोलंबिया और ईरान को भी धमकियां दी हैं। साथ ही सदर ट्रंप ने ग्रीनलैंड पर कब्जे का एक बार फिर इजहार किया है। सदर ट्रंप ने ईरान को धमकी एक ऐसे वक्त में दी है कि जब ईरान में हुकूमत के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरे शिद्दत इख्तियार कर चुके हैं और इन मुजाहिरों में अब तक 16 से ज़ायद अफराद हलाक भी हो चुके हैं। सदर ट्रंप ने ईरान को धमकी देते हुए कहा है कि अगर ईरान में मुजाहिरों के खिलाफ ताकत का इस्तेमाल किया गया तो अमेरिका खामोश नहीं बैठेगा। 40 शहरों में जारी ये मुजाहिरे महंगाई के खिलाफ जारी हैं। यहाँ ये बात अहम है कि चारों ममालिक के जिन्हें सदर ट्रंप ने धमकी दी है ये सारे के सारे ऑयल रिच कंट्रीज हैं। वेनेजुएला के तेल ज़खायर से मुतल्लिक जर्मन खबर रसाल इदारे डॉच वेल ने अपने तज्जिये में लिखा है कि अमरीकी हमले और इसके नतीजे में वेनेजुएला के सदर की गिरफ्तारी ने वेनेजुएला में हालात को बेयकीनी का शिकार कर दिया है। मगर ये पहली बार नहीं कि जब वेनेजुएला मुश्किलात और बेयकीनी का शिकार हुआ हो। इससे कबल 90 और 2000 की दिहाई में भी अमरीका और वेनेजुएला के दरमियान इख्तलाफात शिद्दत इख्तियार कर गए थे। उस वक्त वेनेजुएला के सरबरा यूगो चावेज थे। चावेज की वफात के बाद मारूफ अमरीकी कंपनी शेवरॉन ने वेनेजुएला में अपने ऑपरेशन शुरू किए, मगर दिहाइयों की पाबंदियों की वजह से वेनेजुएला का तेल आलमी मार्केट में फरोख्त नहीं हो सका। लेकिन फिर 4 साल कबल यूक्रेन पर रूसी हमले के बाद बाइडन इंतजामिया ने कुछ पाबंदियां नरम की, लेकिन मदुरो की सदर मुंतखब होने के बाद अमेरिका और वेनेजुएला के दरमियान कशीदगी एक बार फिर शुरू हो गई कि जो आने वाले दिनों में शायद कम हो जाए। DW के मुताबिक अमेरिकी मुईशत को इस वक्त तो तेल की जरूरत नहीं, वो खुद तेल का सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है। लेकिन मसला यह है कि अमेरिकी तेल लाइट क्रूड है, यानी कि सादा अल्फाज में दुनिया में बिकने वाले तेल में अमेरिकी क्रूड की दर्जाबंदी कम है और इस कमी को पूरा करने के लिए अमेरिका कनाडा और मेक्सिको से क्रूड ऑयल दरामद करता है और फिर इसे रिफाइन करके बरामद करता है, कि जो कि यकीनन महंगा काम है। इस खर्च को कम करने के लिए अमेरिका की नजर उस वेनेजुएला के तेल ज़खायर पर यकीनन है कि जिन्हें अब तक ज्यादा छेड़ा नहीं गया। जहां सदर ट्रंप वेनेजुएला के सदर की गिरफ्तारी का क्रेडिट ले रहे हैं, वहीं दूसरी जानिब आलमी रहनुमा भी इस इकदाम पर सवाल उठा रहे हैं। चीन ने वेनेजुएला के सदर की फौरी रिहाई का मुतालबा करते हुए कहा है कि अमेरिका वेनेजुएला के सदर और उनकी अहलिया को फौरी तौर पर रिहा करे और वेनेजुएला के बहरान को ताकत की बजाय बातचीत और मुज़ाकरात के जरिए हल किया जाए। चीनी वज़ारत ख़ारजा ने अमरीकी कार्रवाई पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हुए कहा है कि किसी मुल्क के रहनुमा को जबरदस्ती गिरफ्तार करके मुल्क से बाहर ले जाना बैनुल-अक़वामी क़वानीन और सफारती असूलों की खिलाफ वर्जी है और इस नौयत की कार्रवाइयाँ न सिर्फ खित्ते में अदम इस्तेहकाम को बढ़ावा देती हैं बल्कि आलमी क़वानीन और अक़वाम मुत्तहिदा के मंशूर के भी मुनाफी हैं। चीन के अलावा अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरेस ने वेनेजुएला पर हमला तशवीशनाक करार देते हुए खबरदार किया है कि वेनेजुएला में हालिया पेशरफ बैनुल-अक़वामी कानून के लिए खतरनाक मिसाल बन सकती है, अ वेरी डेंजरस प्रेसिडेंट। उन्होंने मजीद कहा है कि अमेरिका की कार्रवाई से खित्ते में अदम इस्तेहकाम पैदा हो सकता है और अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के असूलों की खिलाफ वर्जी हुई है। बरतानवी वज़ीर आज़म ने मदुरो दौर के खात्मे पर इजहार इत्मीनान करते हुए ये कहा है कि मदुरो को गैर कानूनी सदर समझते थे, उनके जाने पर कोई अफसोस नहीं। जबकि कोलंबिया के सदर गुस्तावो पेट्रो ने अपने रद्द अमल में अमेरिका की वेनेजुएला में कार्रवाई को लातीनी अमेरिका की खुद मुख्तारी पर हमला करार दिया है और ये कहा है कि इस तरह के इक़दामात खित्ते में इंसानी बहरान को जन्म दे सकते हैं। वेनेजुएला के रवायती इलाकाई इत्तेहादी क्यूबा ने अमरीकी हमले को बहादुर वेनेजुएला के अवाम के खिलाफ रियासती दहशतगर्दी करार देकर इसकी मजम्मत की है। क्यूबन सदर ने कैराकस में मुजरिमाना हमले के बाद आलमी बरादरी से रद्द अमल देने की भी अपील की है। क्यूबन सदर ने अमरीकी सदर ट्रंप का नाम लिए बगैर ये कहा है कि पेडोफाइल्स क्लैन जमहूरियतों को तबाह करना चाहता है। यह कबीला नहीं चाहता कि एप्स्टीन लिस्ट सामने आए, इसी वजह से वो जंगी जहाज भेजकर मुमालिक पर हमले करता है और धमकियां देता है। जबकि रूस ने अमरीकी फौजी कार्रवाई को वेनेजुएला के खिलाफ मुसल्लह जारियत का फेल करार देते हुए इसकी मजम्मत की है।
और ये कहा है कि इंतहाई तशवीशनाक और काबिल मुजम्मत है। ऐसी कार्रवाइयों के जवाज के लिए पेश किए गए बहाने नाकाबिले दिफा हैं, जबकि पाकिस्तान के दफ्तर खारजा तर्जुमान ने अपने बयान में कहा है कि पाकिस्तान वेनेजुएला के अवाम की फलाह बहबूद को इंतहाई अहमियत देता है। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक पाकिस्तान तमाम फ्रीकैन पर तहम्मुल और कशीदगी में कमी की ज़रूरत पर जोर देता है और ये समझता है कि बहरान के हल के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर और बैनुल अक़वामी कानून की पासदारी नागुज़ीर है। तो पाकिस्तान ने कोई वाज़ेह मौक़िफ़ सामने नहीं रखा। अलबत्ता अमरीकी सेनेटर बर्नी सैंडर्स ने दो टोक अल्फाज में कहा है कि अमरीका को वेनेजुएला को चलाने या इसके वसाइल पर कब्जे का हक नहीं है। अमरीकी सेनेटर का यह कहना है कि सदर डोनाल्ड ट्रंप को कांग्रेस की इजाजत के बगैर जंग छेड़ने का इख्तियार ही हासिल नहीं। वेनेजुएला पर हमला आलमी कानून की खिलाफ वर्जी है और अमरीकी सदर का इकदाम दुनिया को मजीद गैर महफूज बना देगा। BBC, न्यूयॉर्क टाइम्स और रॉयटर्स ने वेनेजुएला के सदर मदुरो की गिरफ्तारी और इस गिरफ्तारी का कानूनी जवाज और बढ़ते शकूक व शुबहात का जवाब ढूंढने की कोशिश की है। BBC का यह कहना है कि अगर मदुरो और उनकी अहलिया पर हथियारों और मंशियात की स्मगलिंग के इल्जामात अमरीकी अदालत में साबित भी हो जाते हैं, तो इसके बावजूद ये वाज़ेह नहीं कि अमरीकी तारीख में पहले इस किस्म की कार्रवाई की कोई मिसाल मिलती है या नहीं, और क्या ये कानून के मुताबिक थी या नहीं, क्योंकि आलमी कानून किसी भी मुल्क के खिलाफ एक तरफा कार्रवाई की मुमानियत करते हैं जब तक कि अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल हक़ दिफा को मलहूज़े खातिर रखते हुए इसकी मंजूरी ना दे। न्यूयॉर्क टाइम्स ने यूनाइटेड नेशंस चार्टर का हवाला देते हुए लिखा है कि बज़ाहिर ऐसा लगता है कि यह कार्रवाई अक़वाम मुत्तहिदा चार्टर की खिलाफ वर्जी है कि जिस पर अमरीका ने दस्तखत किए हुए हैं। यूनाइटेड नेशंस चार्टर के आर्टिकल 2 की सब क्लॉज 4 में लिखा है कि कोई भी मुल्क किसी दूसरे पर उस मुल्क की मर्जी, अपनी सरजमीन के दिफा या फिर अक़वाम मुत्तहिदा सिक्योरिटी काउंसिल की इजाज़त के बगैर हमला नहीं कर सकता। बरतानवी अखबार इंडिपेंडेंट ने आलमी कानून के माहिरीन से गुफ्तगू के बाद लिखा है कि वेनेजुएला पर हमला और इसके सदर की गिरफ्तारी आलमी कानून की ना सिर्फ खिलाफ वर्जी है बल्कि यह अमल एक क्रिमिनल एक्ट है। जॉर्ज वाशिंगटन यूनिवर्सिटी से मुंसलिक प्रोफेसर जॉन यू का यह मानना है कि एक आमिर को हटाना आसान होता है, मगर चाहे नाम का ही हो, एक जमहूरी हुकूमत के सरबराह को हटाना पेचीदा सवालात को जन्म देता है। अमरीकी मीडिया के मुताबिक नाजरीन, वेनेजुएला के सदर और उनकी अहलिया के खिलाफ अमरीकी महकमा इंसाफ की जानिब से चार्जशीट दायर कर दी गई है। चार्जशीट के मुताबिक अमरीकी इस्तगासा का यह मौक़िफ़ है कि निकोलस मदुरो ने अपने सरकारी ओहदों का इस्तेमाल करते हुए मंशियात स्मगलिंग के एक वसी नेटवर्क की सरपरस्ती की और कई बरसों तक बड़ी मिकदार में कोकेन अमरीका तक पहुंचाने में सहूलत फराहम की। चार्जशीट में यह भी इल्ज़ाम आयद किया गया है कि ये सरगर्मियां सिर्फ मंशियात तक महदूद नहीं रहीं, बल्कि इन्हें अमरीकी कानून के तहत नार्को टेररिज्म के जुमरे में रखा गया है। अमरीकी इस्तगासा का यह कहना है कि यह नेटवर्क बरसों तक सरगर्म रहा और इसका मकसद मंशियात के जरिए माली फायदा हासिल करने के साथ साथ अमरीकी मुफादात को नुकसान पहुंचाना था। कानूनी माहिरीन का यह मानना है कि अगर इन इल्जामात में से किसी एक में भी जुर्म साबित हो जाता है तो अमरीकी वफाकी कवानीन के तहत मदुरो और उनकी अहलिया को तवील मुद्दत कैद हत्ता के उम्र कैद तक की सजा हो सकती है। ताहम हतमी सजा का फैसला अदालत में शवाहिद, ज्यूरी के फैसले और सजा के मरहले पर किया जाएगा। सो द आयरनी ऑफ ऑल आयरनीज, सदर ट्रंप जो कि नोबेल पीस प्राइज के मुतमन्नी थे, दुनिया का वर्ल्ड ऑर्डर चेंज करते हुए वर्ल्ड लीडर्स को एबडक्ट कर रहे हैं, खुले बंदों उनको उठाया जा रहा है, अपने मुल्क मुंतकिल किया जा रहा है और डंके की चोट पे किया जा रहा है। Abducted Venezuelan leader Nicolas Maduro and his wife will appear in court in New York on drug-related charges. सदर ट्रंप इस हवाले से अभी भी इंसिस्ट कर रहे हैं कि अमेरिका मुकम्मल कंट्रोल में है तमाम तर इंतजामात के वेनेजुएला में। वेनेजुएला की एक्टिंग प्रेसिडेंट डेल्ची रोड्रिगो एक बैलेंस्ड और रिस्पेक्टफुल रिलेशनशिप का तकाजा कर रही हैं। वाशिंगटन DC से गो के ये वाज़े रहे कि सदर ट्रंप ये बात कह चुके हैं और बल्कि मुतनब्बे कर चुके हैं कि अगर उनकी मुतालबों के ऊपर पूरी तरह अमल नाफिज नहीं किया गया तो मजीद फौजी एक्शन वेनेजुएला के खिलाफ लिया जा सकता है, एज वेल एज अगेंस्ट कोलंबियाज प्रेसिडेंट गुस्तावो पेट्रो हु डिसमिस्ड द थ्रेट एज इललेजिटिमेट। वाज़े रहे कि सदर ट्रंप ने मेक्सिको को भी वार्न किया है to get its act together. And as we speak right now, United Nations Security Council is set to meet today to discuss the US action. देखते हैं, will sense prevail in a very, very senseless world right now. Right now, यही महसूस हो रहा है कि दुनिया का एक ही ऑर्डर है, might is right. एक वक्फा लेते हैं, we're going to be right back.
भारत सरकार के हिंदुत्वा नजरिए ने एक बार फिर क्रिकेट को ठेस पहुंचाई है। फास्ट बॉलर को आईपीएल से निकाले जाने पर बांग्लादेश ने भारत में टी20 वर्ल्ड कप खेलने से इनकार कर दिया है। इंडियन प्रीमियर लीग की बांग्लादेश में नशियात दिखाने पर भी पाबंदी लगा दी गई है। बांग्लादेश ने टूर्नामेंट के मैचेस भारत से श्रीलंका मुंतकिल किए जाने का मुतालबा किया है। बांग्लादेश की तरफ से ये कदम एक ऐसे वक्त उठाया जा रहा है कि जब टी20 वर्ल्ड कप को शुरू होने में फकत 35 दिन बाकी हैं। बांग्लादेश ने फास्ट बॉलर मुस्तफिजुर रहमान को आईपीएल से निकाले जाने के बाद इंडिया में वर्ल्ड कप खेलने से इनकार कर दिया है। बांग्लादेशी फास्ट बॉलर को आईपीएल में शामिल करने पर कोलकाता नाइट राइडर्स के मालिक शाहरुख खान को बीजेपी के गुंडों की जानिब से शदीद तंकीद का सामना करना पड़ा। हिंदू इंतहा पसंदों ने शाहरुख खान को गद्दार कहलाया और जान से मारने की धमकियां भी दी। भारतीय जनता पार्टी के इंतहा पसंद रहनुमा संगीत सोम ने अवामी इज्तिमा में शाहरुख खान को न सिर्फ गद्दार करार दिया बल्कि धमकी भी दी कि ऐसे लोगों को भारत में रहने का कोई हक नहीं होना चाहिए कि जो मुल्क के जज्बात के खिलाफ फैसले करें। बंगाली खिलाड़ी को टीम में लेने पर भारतीय हिंदू आपस से बाहर हो गए। मुस्तफिजुर रहमान को भी ये धमकी दी जाने लगी कि अगर वो भारत आए तो वो एयरपोर्ट से बाहर नहीं निकल पाएंगे। इन धमकियों के बाद भारतीय क्रिकेट बोर्ड ने कोलकाता नाइट राइडर्स को ये हदायत जारी कर दी कि बांग्लादेशी खिलाड़ी को फिल फॉर टीम से ड्रॉप कर दिया जाए। भारतीय क्रिकेट बोर्ड के हुक्म पर कोलकाता नाइट राइडर्स ने मुस्तफिजुर रहमान को, कि जिन्हें 9 करोड़ 20 लाख रुपए में खरीदा गया था, फौरी टीम से निकाल दिया है। बांग्लादेश ने भारतीय इंतहा पसंदों के इस रवैये और अपने खिलाड़ी की तौहीन पर फौरन एक्शन लिया और अपनी टीम को टी20 वर्ल्ड कप के लिए भारत भेजने से इनकार कर दिया। बांग्लादेश ने शदीद रद्द-ए-अमल का इजहार करते हुए आईसीसी को खत लिखकर वर्ल्ड कप के मैचेस श्रीलंका मुंतकिल करने का मुतालबा कर दिया है और बांग्लादेश में इंडियन प्रीमियर लीग की नशियात पर भी गैर मुइना मुद्दत के लिए पाबंदी आयद कर दी है। बांग्लादेश के सख्त रद्द-ए-अमल पर भारतीय क्रिकेट बोर्ड ने भी बांग्लादेश के मैचेस भारत से श्रीलंका मुंतकिल करने से इनकार कर दिया है कि किसी की ख्वाहिश या फिर पसंद की बुनियाद पर वेन्यूज तब्दील नहीं किए जा सकते। मगर आईसीसी अभी तक इस मामले पर खामोशी इख्तियार की हुई है। बांग्लादेश के भारत में ना खेलने के फैसले के बाद खुद इंडियन अवाम की तरफ से भी मोदी हुकूमत और भारतीय क्रिकेट बोर्ड को कड़ी तनकीद का सामना है। इंडिया के अपने ही लोग ये सवाल उठा रहे हैं कि शाहरुख खान मुसलमान है और उसे एक मुसलमान खिलाड़ी को टीम में लेने पर धमकियां दी जा रही हैं कि जो खुली इंतहा पसंदी है। दुनिया में जब भी सियासी कशीदगी जन्म लेती है तो खिलाड़ी और खेल इस कशीदगी को कम करने में सहूलतकार साबित होते हैं, ऑलवेज हैव बिन। लेकिन मोदी सरकार की इंतहा पसंदाना सियासत ने खेलों को भी कंट्रोवर्शियल बना दिया है, सियासी हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया है। बिहार के इलेक्शन से पहले पाकिस्तान के खिलाफ जहर उगलना शुरू किया, पहलगाम हमले का ड्रामा रचाया और फिर ऑपरेशन सिंदूर लॉन्च कर दिया और अब मगरबी बंगाल के इलेक्शन से पहले बांग्लादेश के खिलाफ मुल्क भर में हिंदू इंतहा पसंदाना जज्बात को हवा दी जा रही है। ये बीजेपी की पॉलिटिक्स रही है। ताज्जुब की बात यह है कि एक तरफ मोदी सरकार का नुमाइंदा खास भारतीय वजीर खारजा जयशंकर बांग्लादेशी खातून रहनुमा खालदा ज़िया की तदफीन के मौके पर न सिर्फ बांग्लादेश पहुंचता है बल्कि बांग्लादेश के कानूनी मुशीर डॉक्टर आसिफ, नेशनल सिक्योरिटी के मुशीर डॉक्टर खलीलुर रहमान और खालदा ज़िया के बेटे से मुलाकात भी करते हैं, उनसे मुसाफिया करते हैं और फिर ताज़ियत भी करते हैं और इसी मौके पर जयशंकर रियाज सादिक से भी मिलते हैं। लेकिन क्रिकेट के मैदानों में इंडिया इज कंटिन्यूइंग टू पॉलिटिसाइज स्पोर्ट्स and nobody seems to be stopping the country. थोड़ा सा वक्फा लेते हैं, we're going to be right back. तहरीक का आगाज और एस्टैब्लिशमेंट से बातचीत की ख्वाहिश का खुला इजहार। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी ने यह भी वाज़ेह किया है कि इमरान खान ने एस्टैब्लिशमेंट से बातचीत के हवाले से मुझे नहीं कहा, ताहम सूबाई मामलात पर एस्टैब्लिशमेंट से बातचीत और ताल्लुकात बेहतर करने के लिए तैयार हूं। जबकि तहरीके तहफ़्फ़ुज़-ए-आईन पाकिस्तान ने कौमी मुज़ाकराती कमेटी की कॉन्फ्रेंस में शिरकत से इनकार कर दिया है। अपोजिशन इत्तेहाद ने इस कसीरुल जमाती कॉन्फ्रेंस एपीसी में शिरकत से इनकार किया है कि जिसका एहतमाम तहरीक इंसाफ के साबिक रहनुमा कर रहे हैं। तहरीक इंसाफ का यह कहना है कि हमें आज दावतनामा मौसूल हुआ मगर हमने शिरकत से इनकार कर दिया। इमरान खान ने मुज़ाकरात का इख्तियार तहरीक तहफ़्फ़ुज़-ए-आईन पाकिस्तान को दिया है। मुज़ाकरात तहरीक तहफ़्फ़ुज़-ए-आईन पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से ही होंगे। कौमी मुज़ाकराती कमेटी की कौमी कॉन्फ्रेंस 7 जनवरी को इस्लामाबाद में होगी।
مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی، تحریک انصاف، JUIF، جماعت اسلامی کو شرکت کی دعوت دی جائے گی۔ MQM، کاف لیگ، بلوچستان عوامی پارٹی، ANP اور دیگر جماعتوں کو بھی مدعو کیا جائے گا۔ جہاں ایک طرف تحریک انصاف کی جانب سے تعلقات بہتر کرنے کی گنجائش کی بات ہو رہی ہے، وہیں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل افریدی نے یہ واضح کیا ہے کہ ہم نے خیبر پختونخوا کی تمام مذہبی اور سیاسی جماعتوں کو اکٹھا کیا۔ سب نے متفقہ طور پر کہا ہے ہم مزاحمت کر رہے ہیں اور آخری سانس تک مقابلہ کریں گے۔ مستقل اور پائیدار امن کے لیے جامع پالیسی کی ضرورت ہے، جس میں تمام ادارے، تمام سٹیک ہولڈرز، تمام سیاسی اور مذہبی جماعتیں، ہمارے قبائلی اور پختون مشران، تمام عمائدین یہ مل کر بیٹھیں گے اور ایک پالیسی بنائیں گے تو میرے خیال میں وہ مؤثر بھی ہوگی اور اس سے جو ہے امن بحال بھی ہوگا۔ جبکہ مشیر وزیر اعظم برائے سیاسی امور رانا ثناء اللہ نے تجویز پیش کی ہے کہ صدر، وزیر اعظم اور عمران خان سمیت 5 بڑوں کو اعتماد سازی کے لیے آپس میں مل بیٹھنے کی ضرورت ہے، اور اس تجویز میں پیپلز پارٹی بھی ہمارے ساتھ ہے۔ تاہم رانا ثناء اللہ نے 5ویں قداور شخصیت کا نام نہیں لیا۔ ملک کے 5 بڑے ہیں، ان کے درمیان جو ہے وہ کانفیڈنس بلڈنگ میجرز ہونی چاہیے، ان کے درمیان رابطہ ہونا چاہیے۔ 2 تو آگے ہیں میرے لیڈر پرائم منسٹر صاحب اور میاں نواز شریف صاحب، تیسرے جو ہیں وہ آصف علی زرداری صاحب ہیں، پریزیڈنٹ صاحب ہیں، چوتھے عمران خان صاحب ہیں، اور 5ویں کا میں سمجھتا ہوں کہ سب کو پتہ ہے۔ ان کے درمیان جب تک کوئی کانفیڈنس میئر نہیں ہوں گے، ایک دوسرے پہ یقین نہیں ہوگا، اس کو جو ہے نا وہ بریک تھرو نہیں ملے گا۔ تاہم آج انسداد دہشت گردی عدالت نے 26 نومبر کے احتجاج پر درج مقدمے میں علیمہ خانم کی جانب سے دائر بریت کی درخواست مسترد کر دی ہے۔ عدالت نے پروسیکیوٹر کے دلائل سے اتفاق کرتے ہوئے فیصلہ سنایا ہے، اور دوران سماعت دلائل دیتے ہوئے علیمہ خانم کے وکیل کا یہ کہنا تھا کہ 26 نومبر احتجاج میں علیمہ خان کا قصور یہ ہے کہ اس نے اپنے بھائی سے جیل میں ملاقات کی، عمران خان کا پیغام پارٹی اور عوام تک پہنچایا اور پھر انہیں پرامن احتجاج کا پیغام دیا۔ پرامن احتجاج کو جمہوری اور آئینی تحفظ حاصل ہے۔ دوسری جانب دونوں ایوانوں کے قائد حزب اختلاف کی تقرری تاحال ممکن نہیں ہو سکی۔ قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر کی تقرری کے معاملے پر تحریک انصاف کے چیف وپ عامر ڈوگر نے اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق سے ملاقات کی ہے۔ عامر ڈوگر نے عمر ایوب کی جانب سے پشاور ہائی کورٹ میں دائر درخواست کے خارج ہونے کی کاپی اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق کو فراہم کی ہے۔ عامر ڈوگر نے موقف اختیار کیا ہے کہ تحریک انصاف نے اپوزیشن لیڈر کی نشست سے متعلق دائر تمام کیسز واپس لے لیے ہیں۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ قانونی معاملات کے حل کے بعد اب اپوزیشن لیڈر کی تقرری میں کوئی رکاوٹ نہیں رہی، جبکہ JUIF نے اپوزیشن لیڈر کی تقرری میں دلچسپی کا اظہار کیا ہے۔ جمعیت علماء اسلام فے کے رہنما مولانا عبدالغفور حیدری کا یہ کہنا ہے کہ اگر تمام اپوزیشن جماعتیں متفقہ طور پر مولانا فضل الرحمان کو اپوزیشن لیڈر نامزد کرتی ہیں تو اس حوالے سے مشاورت کی جا سکتی ہے۔ فضل الرحمان اس عہدے پر پہلے بھی خدمات سر انجام دے چکے ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں اسی حوالے سے معاون خصوصی اطلاعات خیبر پختونخوا شفیع جان صاحب، ہمارے ساتھ کوارڈینیٹر ٹو دا پرائم منسٹر اختیار ولی خان صاحب بھی موجود ہیں۔ آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ، السلام علیکم۔ میں شفیع اگر آپ سے پوچھوں، کیونکہ آپ ریسیونگ اینڈ پہ ہیں، آپ کیا کہیں گے کہ ڈائیلاگ ابھی بھی آن ہے یا آف ہے، یا بات کس حد تک بنی ہوئی ہے یا بگڑی ہوئی ہے؟ سب سے پہلے مہر صاحب آپ کا شکریہ۔ جہاں تک ڈائیلاگز کی بات ہے یا جہاں تک مذاکرات کی بات ہے تو ہم بارہا یہ بات کر چکے ہیں۔ اس بار ہم چاہتے ہیں کہ مزاحمت ہو یا مذاکرات ہو وہ نتیجہ خیز ہو۔ ہم نے کئی دفعہ کوشش کی، اس سے پہلے بھی 2 سے 3 دفعہ ہم نے کوشش کی۔ بیرسٹر گور صاحب چیزوں کو آگے لے کے بڑھے، علی امین گنڈاپور صاحب چیزوں کو لے کے بڑھے، لیکن وہ نتیجہ خیز ثابت نہیں ہوئے۔ اور دوسری چیز جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے، جو بارہا ہم یہ کہتے ہیں کہ جب بھی ہماری جو تحریک ہے وہ مومنٹم پکڑتی ہے تو ان کو مذاکرات یاد آ جاتے ہیں۔ مذاکرات کا جو مینڈیٹ ہے وہ عمران خان صاحب نے اچکزئی صاحب کو دیا ہوا ہے، اور وہ جو بھی اس ضمن میں فیصلہ کریں گے وہ تحریک انصاف کو قابل قبول ہوگا۔ لیکن اس کے لیے ہم کچھ پرنسپلی کچھ پوائنٹس ہیں، کچھ نکات ہیں جس پہ ہم اچکزئی صاحب کے ساتھ ایگری ہو چکے ہیں، اور وہ پوائنٹس پہ اگر حکومت بات کرنا چاہتی ہے یا ان نکات پہ حکومت بات کرنے کو تیار ہے تو ہم مذاکرات کی طرف جا سکتے ہیں۔ لیکن اس بار ہمارا تمام تر فوکس جو ہے وہ اسٹریٹ موومنٹ پہ ہے۔ ہم یہ چاہتے ہیں اگر مذاکرات کی طرف جایا بھی جائے لیکن ہم اپنا فوکس اسٹریٹ موومنٹ پہ رکھیں گے۔ سہیل آفریدی صاحب کو یہ ذمہ داری دی گئی ہے،
اور بڑے احسن طریقے سے وہ نبھا رہے ہیں. آپ نے لاہور میں دیکھا ہوگا کہ جس طریقے سے ہم نے اپنے مقاصد نہیں حاصل کیے, یہ تو آپ جس طریقے پیرلل سے چلا رہے ہیں, مگر واٹ وڈ یو سے کہ ابھی بھی 50-50 چانسز ہیں کہ 8 فروری سے پہلے بات بن جائے, یا اب دیر نو چانسز جدھر آپ کھڑے ہو کے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں, اگر آپ مجھے پرسنلی مجھ سے پوچھیں تو زیادہ تر ذمہ داری جو ہے, جو ٹیمپریچر اس وقت ہائی ہے اس کو کول ڈاؤن کی زیادہ ذمہ داری جو ہے وہ حکومت کی ہے. زیادہ ذمہ داری جو ہے وہ جو اعتماد کا ایک فقدان ہے, اعتماد کی فضا پیدا کرنا حکومت کی ذمہ داری ہے. اگر حکومت ان دونوں چیزوں میں کامیاب ہو جاتی ہے اور ہماری بنیادی نکات پہ وہ بات کرنے کو تیار ہے, تو بالکل چیزوں کو ایک اچھے سمت کی طرف لے کے ہم جا سکتے ہیں. لیکن ہمارا فوکس جو ہے وہ اسٹریٹ موومنٹ پہ ہے. ہمیں پتہ ہے کہ ہم نے پہلی 2-3 دفعہ کوشش کی, حکومت سیریس نہیں ہے ان چیزوں میں, تو ہم ہمارا فوکس کو ہٹانے کے لیے اس قسم کی یہ کاروائی ڈالتے ہیں. I would be very interesting کہ آپ لوگ کس طرح اب اس کو بڑا پیسفلی تو پلان کیا ہے, میں نے بیان بھی کر دیا, مگر اتنا ہونا نہیں ہے نا سر کہ بڑا سکون سے آپ گئے اور آپ نے 8 فروری کو جی ٹی روڈ کا دورہ کیا, لوگوں سے خطاب کیا, لوگوں سے مشورہ کیا, اور اسٹریٹ موومنٹ وہ ہوگا نہیں نا اتنے سکون سے. مگر اختیار ولی خان صاحب, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا. سر, سنجیدگی کا مسئلہ ہے کیا ہے آپ لوگ کو؟ کیا پولیٹیکل سٹیبلٹی کی ضرورت ہی نہیں ہے؟ اتنے آپ پر اعتماد اور سکون میں ہیں, کیا مسئلہ ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو ویری مچ مہر. یس, ہم سکون میں تو ہیں الحمدللہ, بٹ دا اونلی تھنگ وی وانٹ دیٹ از قومی وحدت, قومی یگانگت اور قومی یکجہتی چاہتے ہیں. اس وجہ سے بیرسٹر گوہر صاحب جو گزشتہ 3-4 پریس ٹاکس میں وہ مزید وہ بار بار کہہ رہے تھے کہ ہم بیٹھنا چاہتے ہیں, ہم بات کرنا چاہتے ہیں. چلیں, کفر ٹوٹا خدا خدا کر کے ان کو سمجھ تو آ گئی کہ انہوں نے بیٹھنا کہاں پر ہے, بات کہاں کرنی ہے. پہلے تو انہوں نے جانا کسی اور سمت میں تھا اور منہ یہ کسی اور طرف کر کے بیٹھے ہوئے تھے, اور اس طرف جا رہے تھے کہ ہم نے فلانے سے بات کرنی ہے, ہم نے اس سے بات کرنی ہے, ہم نے اس سے بات کرنی ہے. کوئی غیر ضروری فرمائشیں کیے جا رہے تھے. اب میرے خیال میں ان کو پتہ لگ گیا ہے کہ they will come to the parliament and they will talk to the political forces, political parties and political leadership. اب بات یہ ہے کہ سب سے پہلے یہ کلیئر کر لیں اپنے آپ کو. ہم کلیئر ہیں, آپ اپنے آپ کو کلیئر کر لیں کہ آپ نے ڈائلاگ سے کمانا کیا ہے, ڈائلاگ سے آپ کو کیا چاہیے. مائنس عمران خان, مطلب عمران خان کی رہائی والی بات جو ہے اس کو تو بھول جائیے. آپ اگر یہ بات کرتے ہیں کہ الیکشن ریفارمز پہ بات کرنی ہے, بالکل آپ کی سنیں گے. اگر آپ نے کوئی اور قانون سازی پہ بات کرنی ہے, بالکل آپ کی سنیں گے. آپ انسانی حقوق کی بات کریں گے, بالکل آپ کی سنیں گے, بلکہ آپ کی مانیں گے بھی جو بات آپ کی جائز ہوگی. لیکن ایک بات میں آپ کو بتاؤں کہ مذاکرات کو کامیاب بنانا, اس کے لیے سی بی ایمز لینا, یہ صرف ہماری کوئی سول پروپرائٹرشپ اور کوئی رسپانسبلٹی نہیں ہے. دوسری سائڈ سے بھی رسپانسبلٹی کا مظاہرہ ہونا چاہیے. سب سے پہلے تو اس وقت پاکستان تحریک انصاف 2-3 حصوں میں بٹی ہوئی ہے. ایک طرف نیشنل ڈائلاگ کمیٹی ہے, دوسری طرف بیرسٹر گوہر صاحب ہیں اپنا ساتھ میں جو ہے. تو دیکھیں تو یہ دوسرے ان کے ساتھی ہیں جو سافٹ فیسز ہیں, پی ٹی آئی کے سین وائسز ہیں. علی محمد ہو گئے, شہریار صاحب ہو گئے, اسد کیسر ہو گئے, عمر نیائی صاحب ہو گئے, یہ اچھے لوگ ہیں. دوسری طرف شفیع جان صاحب ہیں, ان کے جو وزیر اعلیٰ ہیں, اور ان کے ساتھی ان کا گروپ ہے, وہ کہتے ہیں ہمیں تو مذاکرات سے کوئی لینا ہی دینا ہی نہیں ہے, مذاکرات میں مطلب ان کی دلچسپی نہیں ہے. ادھر بیرسٹر گوہر نے کہا کہ ہم نے مذاکرات کرنے ہیں, پرائم منسٹر نے اس کو رسپونڈ کیا, ادھر انہوں نے اسٹریٹ موومنٹ کا اعلان کر دیا. اب اسٹریٹ موومنٹ مجھے نظر جو آ رہی ہے, اسٹریٹ موومنٹ سے کیا ہوگا؟ اسٹریٹ موومنٹ تو آپ نے 9 مئی کو بھی کیا تھا, اسٹریٹ موومنٹ تو آپ نے 26 نومبر کو بھی کیا تھا, 8 ستمبر کو بھی کیا تھا. اب اس بار تو آپ کی اسٹریٹ موومنٹ جا کے اسٹریٹ فوڈ میں ہی ختم ہوگی. اس سے زیادہ تو مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا. تو اسی اگر آپ نے کرنا ہے, اینڈ اف یو تھنک کہ آپ کوئی ریزلٹ لے سکتے ہیں اپنی اسٹریٹ موومنٹ سے, تو ٹھیک ہے, پھر آپ اسٹریٹ موومنٹ چلا لیں. شفیع جان بتائیے گا کہ یہ کیا آپ لوگوں کا لیک آف موبلائزیشن جو ہے عوام کے اندر, چاہے وہ فٹیگ ہو عوام کی, چاہے وہ ایک سینس آف مشکل ہو کہ جب باہر نکلتے ہیں اپریشن ہوتی ہے, دھکا پیل ہوتی ہے, گرفتاریاں ہوتی ہیں, یا ایک آپ کا اپنا لیڈرشپ کا کریڈیبلٹی لاس ہے جس سے عوام بھی مایوس ہیں, یہ کچھ بھی ہو سکتا ہے یا سارا بھی ہو سکتا ہے, مگر اس کی عدم موجودگی میں تو حکومت بھی آپ کو سیریسلی نہیں لے سک رہی سر, کیونکہ وہ آپ اتنا پریشر ہی نہیں ایگزرٹ کر پا رہے حکومت میں. میں صاحبہ, حکومت اتنی بوکلاہٹ کا شکار ہے,
आपने देखा होगा कि जिस तरीके से लाहौर में इन्होंने बिहेव किया है, अगर हुकूमत इतनी ही कॉन्फिडेंट है तो फिर इस किस्म के ये जो इकदामात उन्होंने पंजाब के दौरे पे किए तो वो देखने के लायक थे। चक्री को बंद करना, बेरा को बंद कर देना, सुकीकी के रेस्ट एरिया को बंद कर देना, तो ये सोहेल आफरीदी साहब से बड़े खौफजदा हैं। और आपने पंजाब में देखा होगा जिस तरीके से अवाम ने हमें रिसीव किया है, जिस तरीके से हमने एक अवामी मोहब्बत वहां पे देखी है, जिस तरीके से हमने लाहौर की फिजा में इमरान खान साहब का राज देखा है, जिस जिस तरीके से सर लोगों ने अगर ऐसा ही है तो सोहेल हुकूमत आफरीदी को प्रेशर क्यों नहीं ले रही? आपको बार बार रीच आउट क्यों नहीं कर रही कि बराए मेहरबानी बैठ जाइए 8 फरवरी से पहले? देखिए हुकूमत के बस में है क्या, ये तो बेख्तियार है, इनको भर्ती किया गया है, ये तो पे अच्छा, रोल पे हैं, ये तो सो दिहाड़ी मारने ये आए हुए हैं। इख्तियार वली साहब, आप हंस क्यों दिए? गैर जरूरी फरमाइशें आप इनके कर रहे थे, ये आपके इख्तियारात के हवाले से सवाल उठा रहे हैं? ये वो क्या दिल बहलाने को गालिब ये ख्याल अच्छा है, वो शेर इनके लिए बड़ा फिट है। नहीं, मगर इख्तियार में यार है मैं आपका आपको इनको बताऊं, एंगेज इधर करना? बड़ा चिल माहौल है, इधर कोई नहीं। हमारे इख्तियारात इतने हैं कि वो हमारे लिए भी काफी है और इनके लिए भी काफी है। लेकिन ये जो जिस किस्म की रिलीफ ये मांगते हैं, जो इनको चाहिए, वो इनको मिलेगा नहीं, वो कहीं से भी नहीं मिलेगा। जो दवाई ये ढूंढ रहे हैं वो यहाँ पे है नहीं, वो इनको नहीं मिलेगी। बात सारी सीधी सिंपल आसान सी है कि सबसे पहले आप ये तय कर लें कि आपने क्या हासिल करना है। अगर आपकी अपनी जमात में ये यकसुई नहीं है कि आप लोगों ने मुज़ाकरात करने हैं या आपने मुज़ाहिमत करनी है, तो मैं फिर कहता हूँ आपको कि कल आपने अडयाला जेल के आगे इकट्ठे होना है। सब एक-एक सिपारा पढ़ो, अल्लाह आपको अजर दे, ये इस्लामिक टच दे दो। और ये बड़ा ज़रूरी हो गया है, कुछ अरसे बाद आपको इस्लामिक टच देना होता है। ये आपका वैसे भी ट्रैक रिकॉर्ड है। एक-एक सिपारा पढ़ लें, ये अच्छी बात है। अल्लाह याद आ गया आपको। और दूसरी बात ये है कि वहाँ से आपकी जो स्ट्रीट मूवमेंट है वो उठेगी नहीं। आप खैबर पख्तूनख्वा में जो जलसे अभी तक आप कर चुके हैं, उसमें कितने मिलियन लोग निकले हैं? और पंजाब में जब आप आए, तो लाहौर में आपके लिए कितने हज़ार लोग जमा हुए हैं? अभी चलें हम देख लेते हैं, आप कराची भी जा रहे हैं, देख लेते हैं, इतने करोड़ों आबादी का शहर है, वहाँ पे कितने लाख लोग आपके इस्तकबाल के लिए आते हैं। तो चलिए ये लगा लें आप, एक कोशिश आप और कर लें। जब आप थक जाएँगे, देखिए फाइनल कॉल आप खेल चुके हैं, जो फाइनल कार्ड होता है, वो आप खेल चुके हैं। आपके पास तो अब कार्ड्स बचे ही नहीं हैं, आपके कार्ड्स खत्म हो गए हैं। फाइनल कॉल 24 नवंबर की थी। अगर वो फाइनल थी, तो सर अब कहाँ से ये क्वार्टर ये फाइनल ये मुझे बताइएगा, आ गया? ये ये सेमीफाइनल ये इख्तियार वली कहाँ से खान आ साहब, गया? फिर आपकी बातों से यही लग रहा है कि आपने तो अब वॉच एंड वेट देखना है बैठ के बस कि 8 फरवरी को क्या होता है। आपको तो कोई अर्जेंसी नहीं है बहैसियत एक हुकूमत के इनको फिल फॉर एंगेज किया जाए। ये तो इनको तो ये नहीं पता कि इन्होंने जाना किस तरफ है, इनके टारगेट्स क्या हैं। ये एक तरफ कहते हैं कि इमरान खान की रिहाई हमने नहीं लेनी, दूसरी तरफ कहते हैं कि इमरान खान के लिए लश्कर कशी करेंगे। व्हाट डू यू थिंक? ये क्या है? आप खुद डिसाइड कर लें। ये एक धड़ा कहता है हमने मुज़ाकरात करने, दूसरा कहते हैं हमने नहीं करने। एक कहते हैं हमने फूड स्ट्रीट है क्या वो स्ट्रीट सर मूवमेंट है माजरत वो के साथ करनी है, मैं इनकी दूसरा वकालत कहता है नहीं कि कर हमने रही। बात मैंने तो करनी है। अपने 20 साला नो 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 पूरे करियर में हमेशा देखा है कि हुकूमतें सबसे पहले मुतहर्रिक होती हैं। हुकूमतें तो रीच आउट करती हैं, पैसिफाई करती हैं, सबसे पहल किसी भी पॉलिटिकल अनरेस्ट को मुझे ये सबड्यू करने के बताइए लिए कोशा महर, होती हैं। मुझे ये ये बताइए, वेट एंड सी तो मुझे मैंने ये कभी नहीं बताइए देखा सर, कौन इस सी लेवल का अपोजिशन इत्मीनान। माजी की ऐसी कभी भी। मुझे ये बताइए पाकिस्तान की तारीख में कौन सी ऐसी अपोजिशन आपने देखी है कि जिसको प्राइम मिनिस्टर जाके खुद कहता है कि मैं आपके साथ मुज़ाकरात करना चाहता सर हूं वो और ये कह लोग रहे हैं ना कुछ उससे हो नहीं रहा है। बात इमरान नहीं खान के कहते दौर तो में इनके पास मौलाना ने इख्तियार जलसे नहीं है। किए और बरमला जबरदस्त जलसे किए। उधर से जाके हमने क्या क्या इंटरव्यू और कवरेजेस की, ना हमें रोका गया ना उनको रोका गया। आप लोगों ने मार्चेस किए, इस्लामाबाद पहुंचे, मियां साहब बैरून मुल्क चले गए, उसके बाद वापस भी सुकून से आए। उसके बाद पूरी एक तहरीक निकाली आप सबने मिलके, पीपल्स पार्टी और आप सबने पुरसकून किया। हम भी चढ़े हुए साथ देख रहे होते थे सर, कवरेज कर रहे होते थे। मुझे बताइए, फिर मुझे बताइए संजारी में इनको जलसा करने नहीं दिया गया? इस्लामाबाद में ये डी चौक में नहीं आए 8 सितंबर को मैं साहब गुज़िश्ता मुझे ज़्यादा साल? टाइम नहीं। यहाँ जी पर जी ब्लू शफी। एरिया में ग्रीन बेल्ट को जलाकर नहीं गए थे? लाहौर में क्या इन्होंने जलसा नहीं किया था? बिल्कुल किया था। हम्म लेकिन 26 नवंबर का जो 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 फाइनल कॉल थी, उसका नताइज क्या निकले? मतलब तहरीक इंसाफ को किसी जलसे की इजाजत देना, और उसमें ये आप पहले से तय कर लें, ये जहन बना लें
کہ اس میں 2-4 درجن لوگ مارے جائیں گے, جی ان کا شفیق. خون بہہ جائے گا جیسے کسی پیاسی ڈائن کو خون چاہیے ہوتا ہے. اگر یہ سیاست ہے تو, اور آپ یہ سمجھتی ہیں کہ یہ ہماری رسپانسبلٹی ہے, تو جو آپ کہتی ہیں آپ پھر وہی ٹھیک کہتی ہیں. جی شفیع بتائیے گا جو ان کے تحفظات ہیں اس حوالے سے, تو اب تو جتنی زوروں سے آپ آئیں گے اتنی زوروں سے روکا بھی جائے گا پھر. مہر صاحبہ, جیسے میں نے شروع میں کہا کہ ان کی بس میں ہے نہیں کوئی چیز, یہ خود بھی نہیں کلیئر. یہ میرے بھائی ہیں, بڑے بھائی ہیں, اختیار نام کے تو اختیار ہے لیکن یہ بے اختیار ہیں. جہاں تک ہماری کراچی کی بات ہے, جو ہمارا لاہور کا وزٹ تھا, ہم دوبارہ لاہور آئیں گے, یہ بات آپ نوٹ کر لیں مہر صاحبہ. یہ اس طرح نہیں چلے گا کہ ہم لاہور آئیں گے, یہ پولیس کھڑی کریں گے, یہ وہاں پہ کرفیو لگائیں گے, وہاں پہ لبرٹی کو بند کریں گے, گلبرگ کو, فوڈ اسٹریٹ کو بند کریں گے, فارم 47 کی جو ان کی وزیر اعلیٰ ہے وہ ملک سے اس ٹائم باہر چلی جائے گی, پاکستان کے ایئر فورس کے جہاز پہ اپنے بیٹے کی شادیوں کے کارڈ بانٹے گی. اس طرح نہیں چلے گا یہ ملک. اب ہم کراچی جا رہے ہیں, ہم نے کراچی میں اپنی سیاسی ایکٹیویٹی کرنی ہے, وہاں پہ اسٹریٹ موومنٹ کو لیڈ کرنا ہے, اپنی پارٹی کو متحرک کرنا ہے. اس کے بعد ہم نے بلوچستان کا رخ کرنا ہے, اور بلوچستان کے بعد خیبر پختونخوا ہے ہی ریڈی, پھر ہم نے پنجاب جانا ہے, اور پنجاب میں پوری فلم ان کو ہم نے دکھانی ہے. وفاق سے آپ لوگوں کا کوئی رابطہ ہوا ہے کہ مل بیٹھ کے ایک گفت و شنید سے ایک ایسی حکمت عملی ترتیب دی جائے جو سب کے لیے بہتری کی ضامن بنے؟ دیکھیں, ہمارا تو ڈے 1 سے یہی سٹانس ہے, اور سہیل آفریدی صاحب نے آج بڑا کلیئرلی یہ بات کہی ہے. امن جرگہ جو ہم نے کیا تھا تو اس میں تو مسلم لیگ نون کے جو پوزیشن لیڈر ہے باد صاحب, اس کے بھی سائن موجود ہے, پیپلز پارٹی کے بھی سائن موجود ہے, تمام علماء کے سائن موجود ہے, پورا صوبہ ایک طرف کھڑا ہے. جہاں تک ہو سکے ہم اپوز کریں گے, یہ ہمارا صوبہ ہے, یہاں ہمارا یہ مینڈیٹ اختیار ہے, ولی ہماری صاحب حکومت آپ ہے. لوگ بیٹھ کے انگیج کر کے یہ اس طرح کے بیانات دینے, جدھر لا اینڈ آرڈر ٹیررزم کی بات ہو رہی ہے, اتنے سنگین معاملات ہیں, انگیجمنٹ کیوں نہیں دیکھ رہی ہمیں وفاق اور صوبے کے درمیان؟ دیکھیں, انگیج ان کو کیا جا سکتا ہے جن کو انگیج کرنے کی ضرورت ہو, جن کو انگیج آپ کر سکتے ہیں پولیٹیکلی, جو سوشل نارمز جانتے ہوں, جو ڈیموکریٹک نارمز جانتے ہوں, جن کو پتہ ہوتا ہے کہ جمہوریت کیا ہوتی ہے, ذمہ داری کا احساس کیا ہوتا ہے. شفیع صاحب ایسے بات کر رہے ہیں جیسے یہ کوئی اپوزیشن میں بیٹھے ہوئے 13 سال سے حکومت کے مزے لوٹ رہے ہیں, اور یہ بھرتی اس وقت ہوئے تھے جب 2013 میں ان کی حکومت آئی تھی. یہ اس وقت کے بھرتی شدہ لوگ ہیں, ابھی تک تو یہ پینشن بھی لے چکے ہیں, ابھی تک اس تنخواہ پہ یہ کام نہیں کر رہے. سرکاری مراحت جس طرح یہ لوٹ رہے ہیں اس کا تو کوئی حساب نہیں ہے. صوبے کا انہوں نے ستیہ ناش کر دیا, ایجوکیشن کا پٹھا انہوں نے بٹا دیا, ہیلتھ کا پٹھا انہوں نے بٹا دیا. یہاں پر آپ ایریگیشن کو لے لیں, ڈپارٹمنٹ لوکل گورنمنٹ کو اٹھا لیں, آج بھی خیبر پختونخوا کے تمام تحصیل ناظمین وہ اپنے جلوس لے کر آئے تھے, اسمبلی کے آگے ہائے ہائے کر رہے تھے. تو آپ کے تو صوبے کے حالات ہی کچھ نہیں ہے, اور آپ چلے ہیں قلعہ فتح کرنے کے لیے لاہور جا رہے ہیں, کراچی جا رہے ہیں. جائیے, شوق سے جائیے, پھر آئیے. ہم آپ کو کہتے ہیں کہ سوشل نارمز کے ساتھ جائیں, وہاں جا کر گالیاں والیاں مت دیں, تو لوگ آپ کو کھانے کا بھی بولیں گے, کھانا کیا آپ کو لوگ پھول بھی پیش کریں گے, پیار بھی کریں گے, محبت بھی کریں گے, آپ کے ساتھ شفقت بھی کریں گے. لیکن آپ جاتے ساتھ گالم گلوچ برگیڈ کھول دیتے ہو. یہ کوئی طریقہ ہے؟ جمہوریت ایسی ہوتی ہے؟ سر, ہم نے دیکھا 2025 کی سیاست میں کہ ریاست نے احتجاج کے خلاف ایک سخت پالیسی اپنائی, کوئی بڑا دھرنا یا لانگ مارچ نہیں ہوا. ریاست کی اس پالیسی کو اب ایز آف رائٹ ناؤ کنٹینیو کیا جائے گا. اس سال آپ کیا دیکھ رہے ہیں, کوئی متحرک ہونا, لا, رائٹ آف ایسوسیشن, رائٹ آف پروٹیسٹ, رائٹ آف تمام رائٹس ان کو کرنے دیے جائیں گے, اب وہی پالیسی رہے گی؟ Reference to the press conference held and was conducted by the Honorable DGI SPR, انہوں نے کہہ دیا تھا کہ کوئی اس طرح ملٹری آپریشن خیبر پختونخوا میں one to all, one to A to Z نہیں ہو رہا. انٹیلیجنس بیسڈ کارروائیاں ہو رہی ہیں, اس کو وہ ہوں گی, اور وہ بالکل ہوں گی. امن جو ہے, امن کی ذمہ داری تو سب سے پہلے خیبر پختونخوا کی حکومت کی ہے, جو یہ پوری ہی نہیں کر رہے ہیں. ان کے پلے تو کچھ ہے ہی نہیں, یہ تو کرکٹ کی کمنٹری کا سکور بورڈ وہی ان کو سمجھ آتی ہے. اس کے علاوہ ان کو کیا پتا ہے کہ گلستان سینما میں کون سی فلم لگی ہے اور کیپیٹل میں کون سی لگی ہے. دیٹس اٹ. اس سے علاوہ ان کے پاس کیا نالج ہے؟ بدقسمتی ہے اس صوبے کی جہاں پر یہ 13 سال سے حکومت میں, ورنہ اور میں کیا کہوں. جی شفیع, مجھے بتائیے گا کہ اس حوالے سے دیکھیں, میں نے جس طرح کہا یہ بڑے سنگین مسائل ہیں ٹیررزم کے, لا اینڈ آرڈر کے. لیکن یہاں پہ تو لوگ ووٹ سے آئے ہیں, ہمارا مینڈیٹ ہے, ہمیں لوگوں نے ووٹ دیا ہے.
انہوں نے جو ایک تعلیم کی بات کی، ہیلتھ کی بات کی، یہاں پہ ایریگیشن کی بات کی، اگر ہماری پرفارمنس نہ ہوتی تو ہم تیسری دفعہ حکومت میں نہ ہوتے. اور اس صوبے کی ایک تاریخ ہے کہ یہاں پہ دوسری دفعہ کوئی حکومت میں نہیں آیا. یہ کوئی فیڈرل حکومت نہیں ہے. یہاں کے فیصلے بھی سہیل آفریدی صاحب لیں گے. یہاں کے فیصلے عمران خان کے ویژن کے مطابق ہوں گے. اور جہاں تک لائن آرڈر کی بات ہے، ان کے پارٹی کے جو اپوزیشن لیڈر ہے ان کے سائن موجود ہیں. سر اس کے لیے آپ کو بیٹھنا پڑے گا نا. اب یہ ٹاک شوز پہ اور پریس کانفرنسز میں تو یہ بیانات سے ملک نہیں چلتے، صوبے نہیں چلتے، تو یہ بیٹھنا پڑے گا سر کہیں نہ کہیں. اس بیٹھنے کے لیے آپ کو تیاری کرنی پڑے گی. ہم نے تو مگر اس کے لیے سر ایک کام ہے کہ یہ سسٹم جو چلنا ہے نا، اس کے لیے سسٹم کے کل جو پرزے ہیں وہ بھی پورے ہونے چاہیے. ادھر تو اختیار ولی صاحب آپ لوگ اپوزیشن لیڈر نہیں لگانے کو تیار ہیں. ہم نے بیٹھنے سے کب انکار کیا ہے؟ ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ جو نیشنل ایکشن پلان ہے اس کو ریویو کیا جائے، اس میں پلس مائنس ہو. ایک پروویژنل ایکشن پلان ہم لے کے آ رہے ہیں. ان دا پروسیس نیشنل ایکشن پلان کو ریوزٹ کرنا، صحیح کمیٹیاں بٹھانا، صحیح پلیٹ فارم میں انگیج کرنا، یا تو ان کو آپ کنونس کر لیں یا کنونس ہو جائیں یا بیچ کا راستہ نکالیں، وہ تو اب کرنا پڑے گا نا سر. مگر ان دا پروسیس اپوزیشن لیڈرز کیوں نہیں لگا رہے ایاز صادق صاحب؟ مجھے دیکھیں، اپوزیشن لیڈر تو انہوں نے کہہ دیا ہے کہ جو ان کی اپنی پارٹی کے لوگ ہیں ان کو ہی اختلاف ہے اس سے، اور انہوں نے جا کے اسپیکر کے پاس کمپلینٹ کی ہے. دیٹس وائی. جو دوسری بات یہ امن کے حوالے سے کر رہے ہیں سر، محمود خان اچکزئی کو لیڈر بنانے کے لیے کس نے کیا ہے؟ عامر ڈوگر تو آج مل کے آئے ہیں اور چیف وپ ہیں، تمام تر کھڑے ہیں. عمران خان نے نامزد کر دیا. کس نے اعتراض کیا ہے اچکزئی صاحب پہ؟ وہ اسپیکر ہیں اور اسپیکر کا ہی کام ہے. جو اسپیکر کا کام ہے اسی کو کرنے دیتے ہیں. وہ ہمارا کام تھوڑی ہے. ان کا اسپیکر اگر کسی ممبر کے داخلے پر پابندی لگا سکتا ہے، جو عمران خان کے متعلق کوئی بات بھی کر دے تو کہتے ہیں یہ ممبر کل سے اسمبلی میں نہیں آئے گی، تو وہ بھی یہاں پہ بھی نیشنل اسمبلی کا اسپیکر بیٹھا ہوا ہے، اس کے بھی کچھ اختیارات ہیں. وہ اپنے پاور ایکسرسائز کرے گا، جو ان کی ذمہ داری ڈیوٹی ہے وہ کر لیں گے. سر وہ تو دوسری بات انہوں نے کی، میرا بھائی آج بالکل مجھے شفیع جان کی باتیں سن کے جو یہ حال احوال بتا رہے ہیں اپنی حکومت کا، یہ آپریشنز کا، یہ اپنی پرفارمنس کا، قسم سے مجھے تو ایسا لگ رہا ہے میرے سامنے شفیع نہیں جوزف گوئبل بیٹھے ہوئے ہیں. اتنی کوئی بولتا ہے، اتنی کوئی چھوڑتا ہے. زمینی حقائق کچھ اور ہیں اور جو آپ بتا رہے ہیں وہ کچھ اور ہے. آپ نے اس ملک کے ساتھ اپنے پونے 4 سال کی حکومت میں کیا کیا ہے؟ تو بھائی جان یہ چیلنج آپ پھر دے دیتے ہیں، پھر آپ آتے بھی نہیں ہیں. ابھی تک تو آپ کی وہ یونیورسٹی والا چیلنج میرے پاس پڑا ہوا ہے. آپ کے پروگرام میں آ جاتے ہیں، فیکٹس فگر لے آتے ہیں. نہیں، جس پروگرام میں آپ نے چیلنج دیا تھا اتھے ہی آؤ جی، اتھے ہی بیٹھیں گے. فائل میرے پاس تیار ہے. ادھر تو آپ وہ یونیورسٹی والا کیس ہار چکے ہیں نا. وہ آپ کے شہر میں جو یونیورسٹی بنی ہے وہ کیس آپ ہار چکے ہیں. آپ کو تو اخلاقاً ٹی وی پہ بھی نہیں آنا چاہیے. آپ نے خود کہا تھا میں ٹی وی پہ نہیں آؤں گا، کسی نے ثابت کر دیا. اخلاقی طور پہ تو آپ کو ٹی وی پہ نہیں بیٹھنا چاہیے. شفیع جان، جس یونیورسٹی پہ آپ کی اور میری بات ہوئی تھی، میرا بیٹ لگا تھا. I stick to my words. یہ لے لو، اس یونیورسٹی کا فائل میں آپ کو مہر کی شو میں بتانے لگا ہوں. چلے میں مہر صاحب آپ کے پروڈیوسر کو ویڈیو کلپ بھیج رہا ہوں جو اس کے شہر کے لوگوں نے ویڈیو بنا کے بھی دیجیے. یونیورسٹی ہے، چھوڑ دو تحریک انصاف کے لڑکوں کی ویڈیو چھوڑ دو. یہ وہ فائل ہے میرے پاس ہے. یہ نہیں چھوڑ دو. نہیں، آپ کو ٹی وی پہ نہیں آنا چاہیے. اخلاقی طور پہ آپ ہار چکے ہیں. آپ کو استعفیٰ دے دینا چاہیے. شفیع، کان پکڑ کے استعفیٰ دے دو، مرغا بن کے استعفیٰ دے دو. میں نے استعفے کی بات نہیں کی، آپ نے ٹی وی پہ نہ آنے کی بات کی ہے. اب آپ نے بیٹھنا بھی نہیں ہے، نہ ٹی وی پہ جو ہے وہ اپنی زبان سے پہچانا جاتا ہے. آپ یہی تو میں کہہ رہا ہوں، پہچانے گئے. آپ کا لیڈر بھی جھوٹا تھا، وہ بھی جھوٹ مارتا تھا، آپ بھی جھوٹ بولتے ہو. شہر میں یونیورسٹی بنی ہے، تحریک انصاف نے بنائی ہے. آپ اپنا شرط ہار چکے ہیں. آپ کو اخلاقی طور پہ ٹی وی پہ نہیں آنا چاہیے. کے سامنے کھڑے ہو کر میں آپ کو کال بھی کروں گا اور ویڈیو بھی بناؤں گا، وہاں سے میں ویلاگ. مجھے اپنا نمبر بھیج دیجیے گا، میرے پاس آپ کا نمبر نہیں ہے. بی ریڈی. I won't scare you. ریڈی. بالکل جی ریڈی. یعنی کہ آپ لوگ ابھی بھی اس بات کے اوپر نہیں اتفاق کر رہے کہ یونیورسٹیز بنی ہے کہ نہیں بنی. یعنی کہ یہ سر یہ کوئی یونیورسٹی نوشہرہ کے جو شہر ہے اختیار صاحب کا تحریک انصاف نے بنائی ہے. تحریک انصاف نے اس صوبے میں 14 نئی یونیورسٹیاں بنائی ہے.
1947 سے لے کے 2013 تک 20 یونیورسٹیاں تھی، اب 34 ہیں، 14 ہم نے ایڈ کی ہیں. اتنی یونیورسٹیاں پنجاب میں نہیں ہیں، ان کی آبادی ہم سے زیادہ ہے. یہ میزریبلی فیل ہو چکے ہیں. یہ صرف ٹک ٹاک پہ حکومت چلاتے ہیں. یہ مینڈیٹ چور ہیں، ان کو بھرتی کیا گیا ہے. ان کا یہ خیال ہے کہ ہم پرفارمنس دیں یا نہ دیں، ہم پہ بھرتی کیا جائے گا. ایسا نہیں ہوگا. تو بیٹا اس طرح ایک سانس میں بولنے سے بات میں سچائی تھوڑی آتی ہے. آپ نے تو لیڈی ریڈنگ اسپتال بنانے کا بھی اعلان کیا تھا. وہ 1927 میں بنا ہے لیڈی ریڈنگ اسپتال، میں آپ کو بتا دوں. اور یہ وہ نئے بلاکس ہم نے بنائے ہیں، شہدائے بلاکس ہم نے بنائے ہیں. ہم نے 3 نئے ہاسپٹل شہدائے پشاور میں بنائے ہیں. یہ کاغذات آپ کیا لے کے بیٹھے ہوئے اختیار صاحب؟ یہ شہدائے اے پی ایس یونیورسٹی کی پوری فائل میرے پاس ہے. یہ میں شفیع صاحب کو یہ میں آن ایئر دکھاؤں گا، اور ان کو میں اس پلاٹ پہ لے کر جاؤں گا جو کہتے ہیں یہ کہ یہاں پر یونیورسٹی بن چکی ہے. میں مہر آپ کو بھی دکھاؤں گا اور دنیا کو بھی دکھاؤں گا کہ یہ لوگ بولتے کیا ہے، زمین پہ ہوتا کیا ہے، اور کرتے کیا ہے، سنتے کیا ہے. اب میں نے چھوڑنا نہیں. آئی وونٹ اسپیئر یو شفیع. میں نے آپ کو بولا بھی تھا کہ جھوٹ مت بولا کرو ٹی وی پر. آپ کو لگ پتہ جائے گا. قوم کو میں بتاؤں گا، آپ کو تو پتہ لگ ہی گیا ہے کہ آپ پھنس چکے ہیں. آپ کے پاس بھاگنے کا راستہ نہیں ہے. بٹ میں یہ اب قوم کے سامنے ثابت کروں گا انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ اختیار ولی خان، کوارڈینیٹر وزیر اعظم، اور شفیع جان، معاون خصوصی اطلاعات خیبر پختونخوا موجود تھے. انفارچونیٹلی یہ بیٹل آف گورننس نہیں ہے جو کہ ہونی چاہیے اس ملک میں. پرفارمنس، کارکردگی اور گورننس کے اوپر ابھی بقا کی جنگ لڑی جا رہی ہے. ابھی سروائیول کی جگہ ہے، ابھی پولیٹیکل سپیس کی جگہ ہے، کریڈیبلٹی اور لیجیٹمیسی کی جنگ ہے. آج کے لیے اجازت دیجیے. گڈ نائٹ، اللہ حافظ.